बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम डिटेल से बात करेंगे 10th क्लास का जो तर्जुमातुल कुरान का पेपर पैटर्न है। इंशाअल्लाह ताला आप पंजाब के किसी भी बोर्ड से ताल्लुक़ रखते हैं, जो ये पैटर्न मैं आपके साथ शेयर करूंगा, आपका सारा का सारा जो पेपर है इसी पैटर्न के मुताबिक आएगा। क्योंकि इस दफ़ा 10th क्लास का तर्जुमातुल कुरान का जो पेपर है ये फर्स्ट टाइम हो रहा है, ना तो इसका कोई पास पेपर है ना कोई पैटर्न है। तो बहुत से बच्चों के बार बार कमेंट्स और मैसेज आ रहे थे कि सर इसके ऊपर एक डिटेल से वीडियो बनाएं ताकि हमें पता चल सके कि ये जो हमारा 50 नंबर का पेपर है इसमें हम पूरे 50 नंबर कैसे हासिल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको मुकम्मल जो पेपर पैटर्न भी बताऊंगा और साथ बोर्ड ने ऑफिशियली जो मॉडल पेपर जारी किया जिसमें बोर्ड ने खुद बताया है कि आपका जो 10th क्लास का तर्जुमातुल कुरान का जो पेपर है वो किस पैटर्न के मुताबिक होना है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उसमें भी आपको डिटेल से बताऊंगा कि आपने हर सवाल को कैसे तैयार करना है और किन किन चैप्टर को आपने ज्यादा फोकस करना है, शॉर्ट कैसे करनी है, अल्फाज मैनी कैसे करने हैं और जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो किन किन चैप्टर में से करने हैं। तो इसके लिए आप छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो शुरू करने से पहले तमाम बच्चे एक दफा दुरूद शरीफ पढ़ के कमेंट में डन लिख दीजिएगा। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला तमाम बच्चों को उनकी उम्मीदों से ज्यादा नंबर दे और अच्छे ग्रेड के साथ कामयाब करे। और आपसे यह भी रिक्वेस्ट है, आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है, बिल्कुल भी कोई भी पार्ट जो स्किप नहीं करना। पहले मैं ओवरऑल आपके साथ स्कीम शेयर करूंगा और स्कीम के बाद जो ऑफिशियली बोर्ड ने खुद जारी किया है मॉडल पेपर की इस दफा 10th क्लास का जो पेपर है तर्जुमातुल कुरान का इसके मुताबिक होगा, मैं वो भी शेयर करूंगा। आपको मुकम्मल आइडिया हो जाएगा कि स्कीम देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपने तर्जुमातुल कुरान की जो तैयारी है वो एक दिन में मुकम्मल कैसे करनी है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आपका जो ऑब्जेक्टिव पेपर होता है जिसको आप एमसीक्यूज वाला यानी कि मरूजी पेपर भी कहते हैं। और ये जो ऑब्जेक्टिव पेपर है ये सवाल तमाम मुकर्ररा सूरतों के तारफ यानी कि जो आपकी सूरतें उसके तारफ, मरकजी मज़ामीन, खुलासा और अहम नुकात में से पूछे जाएंगे। यानी कि आपके टोटल जो एमसीक्यूज होते हैं वो 10 होते हैं, हर एमसीक्यूज का 1 नंबर होता है। और इसी तरह आपका जो ऑब्जेक्टिव पेपर होता है ये भी टोटल 10 नंबर का होता है। और ये ऑब्जेक्टिव पेपर किस तरह का होगा ये जब मैं आपके साथ मॉडल पेपर शेयर करूंगा वहां से आपको मुकम्मल आइडिया हो जाएगा कि आपने ये जो एमसीक्यूज है ये कैसे तैयार करने हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपको जो सब्जेक्टिव पेपर दिया था, सब्जेक्टिव पेपर में सबसे पहला जो होता है ये सवाल नंबर 2 के नाम से होता है जिसमें मुख्तसर सवाल होते हैं। इसमें क्या होता है कि मुख्तसर सवाल तमाम सूरतों में से पूछे जाएंगे, यानी कि आपकी जितनी भी सूरतें हैं उनमें से मुख्तसर सवाल पूछे जाएंगे। उसमें क्या क्या होगा, सूरतों का तारफ भी हो सकता है, मरकजी मज़ामीन और अहम नुकात भी हो सकते हैं, मुंतखब करदा आयात मुबारक के मुरकबात का बामहावरा तर्जमा। इसमें टोटल जो सवाल होंगे वो 8 होंगे, 8 में से आपने 5 सवालों के जवाब देने होंगे। यानी कि टोटल 8 हैं, 8 में से आपने 5 करने हैं, हर सवाल के 2 नंबर हैं। और इसी तरह आपका ये जो क्वेश्चन नंबर 2 है ये टोटल 10 नंबर का होगा। इसमें तर्जमा भी होगा, ठीक है, उसमें कुछ अल्फाज के मैनी भी पूछ सकता है, तारफ भी पूछ सकता है, मरकजी मज़ामीन भी पूछ सकता है। इसके बाद नेक्स्ट आपका जो शॉर्ट क्वेश्चन होता है पेपर में, सब्जेक्टिव पेपर में, सवाल नंबर 3 के नाम से जिसमें अल्फाज के मायने वो पूछता है। इसमें क्या कहता है, इसमें अल्फाज में मुंतखब कुरानी आयात यानी कि आपके 10th क्लास में जो मुंतखब की हुई हैं उन्हीं में से कुरानी आयात के जो अल्फाज के मायने पूछेंगे। 8 कुरानी अल्फाज में से 5 के मायने लिखने होंगे। यानी कि टोटल जो 8 होंगे, 8 में से अपने 5 के मायने लिखने हैं। हर जो मायने है उसका 1 नंबर होता है और टोटल इसके जो नंबर होते हैं ये 5 होते हैं। और ये तमाम अल्फाज मुंतखब करदा सूरतों के ज़ख़ीरा अल्फाज में से होंगे। अब ये मुंतखब करदा सूरतें कौन सी है ये मैं आपको स्कीम के एंड पे बताता हूं कि आपने उन्हीं मुंतखब करदा जो सूरतें हैं उसके जो अल्फाज के जो मैनी है वो याद करके जाने हैं। तो आपके ये 5 नंबर जो है ये कन्फर्म हो जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट आपका जो सवाल नंबर 4 होता है पेपर में, सब्जेक्टिव पेपर में, जिसमें आपने आयात का बामहावरा तर्जमा लिखना होता है। इसमें क्या होता है, इसमें मुंतखब आयात का बामहावरा तर्जमा पूछा जाएगा। 5 आयात में से 3 का बामहावरा तर्जमा आपने लिखना होगा। यानी कि टोटल 5 होंगी, 5 में से आपने 3 का लिखना होगा। हर जो तर्जमा होगा वो 5 नंबर का होगा। इसी तरह आपका जो सवाल नंबर 4 है ये टोटल 15 नंबर का होता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। इसमें मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि आपने इस पोर्शन को कैसे तैयार करना है। इसके बाद नेक्स्ट आपका जो सवाल होता है, आखिरी सवाल होता है सवाल नंबर 5 के नाम से, जो कि तफसीली सवाल होता है, लॉन्ग क्वेश्चन होता है। इसमें कुरान पाक की मुकर्रर सूरतों के तारफ, मरकजी मज़ामीन, खुलासा और अहम नुकात में से तफसीली सवाल पूछा जाएगा। सवालात में से किसी एक पर नोट लिखना होगा। यानी कि ये वाला जो आपका सवाल होगा ये टोटल 10 नंबर का होगा। इसमें आपके पास चॉइस भी होगी और ये कुरान पाक की जो आपकी सूरतें हैं उसमें उनका जो मरकजी खुलासा है, मज़ामीन है, अहम नुकात है, उसमें से पूछा जा सकता है। तो ये भी मैं आपको जब स्कीम या मॉडल पेपर शेयर करूंगा बोर्ड की तरफ से जारी करना, आपको पता चल जाएगा कि ये सवाल आपने कैसे तैयार करना है। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि आपकी जो इस दफ़ा 10th क्लास की जो सूरतें हैं उसमें आपने कौन कौन सी आयात करनी है। सबसे पहली नाम की आपने ये वाली याद करनी है 151 से 153 तक। उसके बाद ये वाली सूरत की 89 से 90, ये सूरत की 110 आयात नंबर सिर्फ करनी है। उसके बाद इसकी 14 से 17 करनी है और इसकी बेटा आपने करनी है 23 से 40
تک, اس کی آپ نے 37 سے 38 تک, اور یہ جو صورت ہے اس کی آپ نے 157 to 158 صرف یہی کرنی ہے. اور سورہ کاف کی بیٹا آپ نے 1 تا 12 کرنی ہے, مومنون کی 1 تا 11 کرنی ہے, اس کے بعد نیکسٹ کی جو 53 اور اس کو شروع کی 23 کرنی ہے. یعنی کہ یہ والی جو صورتیں کی آیات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں, آپ نے صرف انہی کے با محاورہ ترجمے کر کے جانے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی آپ کا جو پیپر کے جو ترجمہ ہے وہ اسی میں سے پوچھا جائے گا, اور الفاظ کے جو معنی ہیں وہ بھی اسی میں سے پوچھے گے. اب میں آپ کے ساتھ آفیشیلی جو بورڈ نے ماڈل پیپر جاری کیا ہے آپ کا جو 10th کلاس کا ترجمہ القرآن کا, میں آپ سے وہ ڈیٹیل میں شیئر کرتا ہوں کہ آپ کا پیپر ہونا کس طرح کا ہے. تو سب سے پہلے یہ والا آپ کا بورڈ کی طرف سے آفیشیلی ماڈل پیپر ہے جو 2024 میں بورڈ نے جاری کیا ہے ترجمہ القرآن کا. اس میں سب سے پہلا آپ کا جو آبجیکٹیو پیپر ہوتا ہے حصہ مروزی, اس کا جو ٹوٹل وقت آپ کو دیا جائے گا وہ 15 منٹ ہوگا, اور اس کے جو نمبر ہے وہ 10 ہوتے ہیں, جیسے میں نے آپ کو پہلے اسکیم میں بتا دیا ہے. تو یہ دیکھ لے بیٹا, اس طرح کا ایم سی کیوز ہوں گے جس میں ہر ایم سی کیوز کا آگے 4 آپشن ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس میں یہ دیکھ لیں ڈفرینٹ طرح سے آپ سے جو پوچھے جا سکتے ہیں. تو اس سے آپ کو تھوڑا سا آئیڈیا ہو جائے گا کہ آپ کے یہ جو ایم سی کیوز ہیں یہ کس طرح پوچھیں گے. اگر آپ کو جو آپ کی ترجمہ القرآن کے موسٹ امپورٹنٹ ایم سی کیوز کی ویڈیو چاہیے تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے بتا دیجیے گا, میں اس کے اوپر جو موسٹ آپ کے ایم سی کیوز ہیں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہیں ان کے اوپر ایک ڈیٹیل سے ویڈیو بنا کے حل شدہ ایم سی کیوز کی وہ اپنے چینل پہ اپلوڈ کر دوں گا, تاکہ آپ کو وہاں سے بھی آئیڈیا ہو جائے کہ یہ جو ایم سی کیوز ہیں آپ نے کیسے تیار کرنے ہیں, یا صرف وہی ایم سی کیوز تیار کر کے آپ یہ جو 10 نمبر ہیں یہ کنفرم کر سکتے ہیں. مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا, میں اپلوڈ کر دوں گا. اس کے بعد نیکسٹ بیٹا دیکھتے ہیں آپ کے ترجمہ القرآن کا جو سبجیکٹیو پارٹ ہوگا. سبجیکٹیو پارٹ میں بیٹا یہاں پہ دیکھیے گا کہ آپ کا جو سبجیکٹیو پیپر ہوتا ہے ترجمہ القرآن کا, یہ بھی بورڈ کی طرف سے آفیشیلی جاری کیا ہوا ہے, میں نے خود سے نہیں بنایا, یہ بورڈ نے خود جاری کیا, بورڈ کی ویب سائٹ پہ بھی پڑا ہوا ہے کہ آپ کا ترجمہ القرآن کا جو پیپر ہے اسی پیٹرن کے مطابق ہوگا. اور جو سبجیکٹیو پارٹ ہوتا ہے یہ آپ کا 40 نمبر کا ہوتا ہے, 10 نمبر آبجیکٹیو ہوتے ہیں, ٹوٹل 50 نمبر ہوتے ہیں. اور اس میں بیٹا آپ کے پاس جو وقت ہوتا ہے 1 گھنٹہ 45 منٹ کا وقت ہوتا ہے. تو اسی طرح جس طرح میں نے آپ کو بیٹا سکیم میں بتایا تھا کہ آپ کا سب سے پہلا جو سوال نمبر 2 ہوتا ہے, اس میں ٹوٹل آپ کے پاس جو سوال ہوتے ہیں وہ 8 ہوتے ہیں, 8 میں سے آپ نے 5 کرنے ہوتے ہیں, ہر سوال کے 2 نمبر ہوتے ہیں, اور 10 نمبر کا یہ والا جو آپ کا پارٹ ہوتا ہے. اور یہ جو پارٹ ہے اس میں یہ دیکھ لیں اس طرح کے بیٹا آپ سے سوال پوچھیں گے. اس میں صورتوں کا تعارف, مرکزی مضامین کیوں نام دیا گیا, ٹھیک ہے, اس طرح کا بیٹا سورہ یونس کا مرکزی مضمون, ٹھیک ہے, فضیلت اور حدیث مبارکہ, سورہ نام میں کی چیزوں کا حرام قرار دیا گیا. اس طرح کے بیٹا آپ سے جو ہے شارٹ کویسچن پوچھیں گے. اور اگر آپ کو موسٹ امپورٹنٹ یہ شارٹ کویسچن بھی چاہیے تو اس کی ویڈیو بھی میں بنا دوں گا, اگر آپ کی ڈیمانڈ ہوگی تو مجھے بتا دیجیے گا, میں انشاءاللہ وہ بھی اپلوڈ کر دوں گا مکمل ڈیٹیل کے ساتھ. آپ صرف وہی کر کے یہ 10 نمبر کنفرم کر سکتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ بیٹا آپ کا جو سوال نمبر 3 ہوگا, جیسے میں نے آپ کو اسکیم میں بتایا تھا کہ اس میں آپ کے پاس ٹوٹل 8 الفاظ ہوتے ہیں, 8 میں سے آپ نے 5 کرنے ہوتے ہیں, ہر کا 1 نمبر ہوتا ہے, اور 5 نمبر کا یہ ہوتا ہے. اور جو میں نے آپ کو منتخب آیات بتائی تھی انہی کے آپ نے جو ہے موسٹ امپورٹنٹ جو الفاظ میں نے یہ بیٹا کر کے جانے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ آپ کا جو سوال نمبر 4 ہوتا ہے جو کہ آپ نے با محاورہ ترجمہ لکھنا ہوتا ہے. اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ٹوٹل آپ کے پاس 5 ہوتے ہیں, 5 میں سے آپ نے 3 لکھنے ہوتے ہیں, ہر کے 5 نمبر ہوتے ہیں, اور 15 نمبر کا آپ کا بیٹا یہ سوال ہوتا ہے, سوال نمبر 4 جو ہوتا ہے. اور یہ آپ نے وہی آیات کرنی ہے جو بھی پیچھے میں آپ کو اسکیم میں بتا کے آیا ہوں کہ ہر صورت کے آگے جو اس کا آیات نمبر لکھا ہوا ہے صرف آپ نے وہی کرنی ہے, تو آپ کا یہ وہاں سے کور ہو جائے گا. اور اس کی اگر موسٹ امپورٹنٹ چاہیے تو مجھے بتائیے گا, میں وہ بھی اپلوڈ کر دوں گا. اس کے بعد نیکسٹ آپ کا جو پیپر میں لاسٹ سوال ہوتا ہے جو کہ سوال نمبر 5 کے نام سے ہوتا ہے, جیسے میں نے آپ کو اسکیم میں بتایا تھا کہ اس میں 2 پارٹ ہوتے ہیں, 2 کے اوپر آپ نے کسی ایک کے اوپر نوٹ لکھنا ہوتا ہے, اور یہ والا جو پارٹ ہے یہ 10 نمبر کا ہوتا ہے. تو اس میں بیٹا آپ کے پاس یہ 2 صورتیں دی ہوئی ہیں, ان کا آپ نے تعارف اور بنیادی جو مضامین ہے اس کے بارے میں ڈیٹیل سے خلاصہ وغیرہ لکھنا ہوتا ہے. تو یہ دیکھ لیں 2 میں سے آپ نے ایک اس طرح کا ہوگا, تو یہ بھی میں آپ کو امپورٹنٹ جو موسٹ ہے وہ بھی بتا دوں گا انشاءاللہ. اگر آپ صرف وہی کر لیں گے تو آپ کے یہ جو 10 نمبر ہیں یہ بھی کنفرم ہو جائیں گے. تو یہ تھا بیٹا آپ کا 10th کلاس کا جو آفیشیلی بورڈ نے خود جاری کیا ہوا ہے پیپر پیٹرن, وہ میں نے آپ کے ساتھ ڈیٹیل سے شیئر کیا ہے. اگر اس کے علاوہ آپ کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی بھی سوال ہو آپ نے مجھ سے کمنٹ سیکشن میں لازمی پوچھنا ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ. اللہ حافظ.